3 टेलीपैथिक इशारे जो बताते हैं कि कोई आपके बारे में सोच रहा है। पहला इशारा, दिल की धड़कन का बेवजह बदल जाना। कभी आपने ऐसा लम्हा महसूस किया है जब आप बिल्कुल खामोश बैठे हो, कोई शोर नहीं, कोई परेशानी नहीं, लेकिन अचानक दिल की धड़कन तेज़ हो जाए, ऐसा लगे जैसे किसी ने आपके अंदर कोई हलचल पैदा कर दी हो। ये एहसास अक्सर इतना गैर मुतवक्को होता है कि आप खुद से पूछते हैं, आखिर अभी ऐसा क्यों हुआ। दोस्तों, ये महज जिस्मानी तब्दीली नहीं होती, कभी कभी ये वो लम्हा होता है जब कोई शख्स आपके बारे में गहराई से सोच रहा होता है और उसके ख्यालात की तवानाई आपके दिल तक पहुंच जाती है। देखें, इंसानी दिल सिर्फ एक पंप नहीं जो खून को जिस्म में बहाता है, ये एक तवानाई का मरकज़ है। साइंसदान इसे बरकी मकनातीसी कल्बी मैदान कहते हैं। ये फील्ड आपके जिस्म के बाहर तक फैलती है और यही वो मुकाम है जहाँ एहसासात, ख्यालात और रूहानी सिग्नल्स एक दूसरे से जुड़ने लगते हैं। जब कोई आपके बारे में शिद्दत से सोचता है, मोहब्बत, फ़िक्र या ख्वाहिश के साथ, तो उसके ख़यालात एक मखसूस कंपन, वाइब्रेशन पैदा करते हैं। ये कंपन फासलों को नहीं मानती, ये लहरें दिल से दिल तक सफ़र करती हैं, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में हों। ये डोर दिखाई नहीं देती मगर महसूस की जा सकती है, और यही वो लम्हा होता है जब आपका दिल उस शख्स की तवानाई को महसूस करता है। आपको लगता है जैसे किसी ने अंदर से पुकारा हो। कभी वो एहसास मिठास भरा होता है, जैसे कोई मोहब्बत भरा ख्याल आप तक पहुंचा हो, और कभी वो बेचैनी में बदल जाता है। जैसे कोई आपके लिए फ़िक्रमंद हो या जज्बात में उलझा हुआ हो। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक दिल के अंदर तकरीबन 40,000 न्यूरॉन्स ऐसे होते हैं जो दिमाग की तरह सिग्नल्स को पहचान सकते हैं। इसीलिए दिल बाज़ों का दिमाग से पहले रद्द-ए-अमल देता है, यानी दिमाग के सोचने से पहले दिल महसूस कर लेता है। जब कोई आपके बारे में गहराई से सोचता है, चाहे दिन के किसी भी हिस्से में, आपका दिल इस सिग्नल को वसूल कर लेता है। आपके अंदर एक ठीक ठीक तब्दीली आती है, दिल की रफ्तार बदलती है, सांस मुख्तलिफ लगता है, या माहौल का एहसास यकदम भारी या नरम महसूस होने लगता है। यही वो टेलीपैथिक कनेक्शन है जिसे अक्सर लोग किस्मत या वजदान का नाम देते हैं। बाज़ औक़ात आप किसी ख़ास वक्त में बार बार एक ही कैफियत महसूस करते हैं, जैसे हर रात 10 बजे दिल बेचैन हो जाए। मुमकिन है वही वक्त हो जब कोई शख्स आपको याद करता हो या अपने दिल में आपके लिए कोई बात दोहराता हो। ये महज इत्तेफाक नहीं, ये तवानाई की सीध है। रूहानी माहिरीन कहते हैं कि दिल कायनात की सबसे ताकतवर लहरों को महसूस करने वाला आला है। ये मोहब्बत, खौफ, उम्मीद या याद जैसे एहसासात को लफ्ज़ों के बगैर समझ लेता है। इसीलिए जब कोई आपके बारे में गहराई से सोच रहा हो तो दिल की धड़कन का बदल जाना दरअसल उस खामोश पैगाम का जवाब होता है जो रूह से रूह तक भेजा गया हो। तो अगली बार जब आपका दिल अचानक तेज़ धड़कने लगे और आपको कोई वाज़ेह वजह ना मिले, थम जाइए, गहरी सांस लीजिए और ख़ुद से पूछिए, क्या कोई उस वक्त मेरे बारे में सोच रहा है। दूसरा इशारा, मूड या एहसासात में अचानक तब्दीली। कभी आप हंसते मुस्कुराते दिन गुजार रहे हों, सब कुछ नॉर्मल हो, और अचानक दिल पर उदासी छा जाए। ऐसा लगे जैसे कोई अनजानी थकन या बेनाम सा बोझ आपके दिल में आ गया हो। कोई ख़ास वजह नहीं, बस एक अचानक एहसास। यही वो लम्हा है जहाँ टेलीपैथी अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाती है। इंसानी जज्बात सिर्फ अंदरूनी कैफियत नहीं होते,
یہ توانائی کی ایک شکل ہے، اور جب کوئی شخص آپ کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا ہوتا ہے، خاص طور پر شدت کے ساتھ، تو اس کی جذباتی لہریں کی تاشات فضا میں پھیل کر آپ کے شعور سے ٹکرا جاتی ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا موڈ بغیر کسی ظاہری وجہ کے بدل جاتا ہے۔ یہ کیفیت بعض اوقات اتنی مضبوط ہوتی ہے کہ آپ خود حیران رہ جاتے ہیں، ابھی تو میں بالکل خوش تھا، اچانک یہ اداسی کیوں آ گئی، یا مجھے کسی کی کمی کیوں محسوس ہو رہی ہے، حالانکہ میں تو مصروف تھا۔ یہ وہ لمحے ہیں جب آپ کے اور اس شخص کے جذبات ہم آہنگ ہو رہے ہوتے ہیں، اپنے اندرونی جذباتی لہروں کے ذریعے ایک دوسرے کے احساسات جڑ جاتے ہیں۔ یہ کنیکشن اکثر ان لوگوں کے درمیان مضبوط ہوتا ہے جن کے درمیان گہرا تعلق ہو، محبت، پرانی یادیں یا روحانی وابستگی۔ تیسرا اشارہ، خوابوں میں کسی شخص کا بار بار آنا۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی شخص جس سے آپ مہینوں بلکہ سالوں سے نہیں ملے، وہ اچانک آپ کے خوابوں میں آنے لگے، پہلے ایک بار، پھر اگلے دن، پھر کئی دن لگاتار؟ تو جان لیجیے یہ محض یادداشت کا کھیل نہیں ہوتا، بلکہ یہ ٹیلی پیتھک رابطے کی ایک اور شکل ہے۔ خواب دراصل وہ دروازہ ہے جو شعور اور تحت الشعور کے درمیان کھلتا ہے۔ دن میں ہم دنیاوی شور سنتے ہیں، لیکن رات کو جب جسم خاموش ہوتا ہے تو دماغ ان سگنلز کو سننا شروع کرتا ہے جو کائنات سے آتے ہیں۔ اور انہی لمحوں میں جب کوئی شخص آپ کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا ہو، اس کے خیالات آپ کے خوابوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ روحانی ماہرین کہتے ہیں کہ خوابوں میں ملاقاتیں اکثر روحانی رابطے کی شکل ہوتی ہے، یعنی دو روحیں نیند کے دوران ایک خاص سطح پر جڑ جاتی ہیں۔ یہ ملاقاتیں لفظی نہیں بلکہ علامتی ہوتی ہیں۔ کبھی وہ شخص مسکراتا ہوا نظر آتا ہے، کبھی اداس، کبھی خاموش، کبھی بات کرنے کی کوشش کرتا ہو۔ اصل میں وہ آپ سے رابطہ قائم کر رہا ہوتا ہے، بغیر جانے کہ وہ خود بھی کر رہا ہے۔ اگر آپ کسی شخص کو بار بار خواب میں دیکھ رہے ہیں تو یہ دو باتوں میں سے ایک ہو سکتی ہے۔ یا تو وہ آپ کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا ہے، یا پھر آپ دونوں کی روحیں کسی ادھورے جذباتی باب کو مکمل کرنے کی کوشش میں ہیں۔ نفسیات میں اسے ادھورا جذباتی معاملہ کہا جاتا ہے۔ یعنی جب دو ذہنوں یا دلوں کے درمیان کوئی بات ادھوری رہ جائے تو وہ توانائی ختم نہیں ہوتی، وہ کہیں نہ کہیں اپنی جگہ تلاش کرتی ہے، اور اکثر وہ جگہ خواب بنتے ہیں۔ اگر وہ شخص خواب میں خاموش ہے تو ممکن ہے کہ وہ آپ سے اندر ہی اندر بات کرنے کی خواہش رکھتا ہو۔ اگر وہ آپ کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔